A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dear students, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. I am Mujibullah Khan, teacher UPS Berambatu. Today, in our class, we will listen and learn English using Urdu. प्यारे बच्चों, सबसे पहले जो है हम आज बेसिक वर्ड्स के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले जो है चलो हम सीखना शुरू करेंगे बुनियादी अल्फाज कि बुनियादी अल्फाज जो हैं वो हम अंग्रेज़ी में कैसे लिखेंगे और उनका जो उर्दू में माने हैं कि उर्दू में उनका माने क्या है। तो सबसे पहले हमारे पास बच्चों यहाँ पे बेसिक वर्ड जो है, बेसिक वर्ड्स का मतलब है बुनियादी अल्फाज, वो अल्फाज जो हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं। बच्चों आप स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा होगा, यहाँ पे इंग्लिश में लिखा है हेलो, तो इसको उर्दू में भी हेलो ही बोलते हैं। तो यहाँ पे पहला अल्फाज जो है वो हेलो है, तो इसको हम उर्दू में भी हेलो बोलते हैं। आपको आवाज़ आ रही होगी, आप सुनें कि इसको हम कैसे प्रोनाउंस कर सकते हैं, हम इसको कैसे पढ़ सकते हैं, बोल सकते हैं। हेलो, हेलो। हाँ, इसके बाद जो है हमारे पास यहाँ पे दूसरा लफ्ज़ जो है एच आई, हाई। हाँ, हाई माने भी हेलो के ही हो गए। तो दूसरा जो है हाई, हाई। हाँ, उसके बाद हमारे पास यहाँ पे तीसरा लफ्ज़ जो है वाई ई एस, येस। येस माने जी हाँ। अगर हमें किसी को इकरार करना है तो हम उसको इंग्लिश में जो है येस बोल सकते हैं। तो येस के माने जो हैं जी हाँ के हैं, येस। हाँ, इसी तरह यहाँ पे दूसरा एक लफ्ज़ है हमारे पास नो। हाँ, एन ओ, नो। नो के माने हैं नहीं, नो माने नहीं। हेलो माने हेलो, हाय माने हेलो, यस माने जी हाँ। उसके बाद नो, नो माने नहीं, नो। हाँ, उसके बाद हमारे पास यहाँ पे और एक लफ्ज़ आता है THANKS, थैंक्स। थैंक्स माने हो गया शुक्रिया, थैंक्स माने शुक्रिया। तो ये भी हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं, थैंक्स। थैंक्स माने शुक्रिया, थैंक्स। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे और एक लफ्ज़ है बड़े प्यारे बच्चों, वेलकम। WEL, वेल, COME, कम, वेलकम। वेलकम के माने हैं खुश आमदीद, वेलकम के माने खुश आमदीद। वेलकम के माने हो गए खुश आमदीद, यानी इसको हम उर्दू में खुश आमदीद बता सकते हैं। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे और एक लफ्ज़ है GO, गो। गो माने जाओ, गो माने जाओ। अगर हम किसी को बोलेंगे आपको जाना है, तो अगर हम किसी को बोलेंगे कि आप जा सकते हो या आप जाओ, तो GO, गो, गो, गो। ये हमारे पास कुछ लफ्ज़ हैं जो हम यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। बुनियादी अल्फाज जो हम इस्तेमाल करेंगे, तो पहला लफ्ज़ है हेलो, हाय, यस, नो, थैंक्स, वेलकम, गो। उसके बाद प्यारे बच्चों हमारे पास यहाँ पे और एक लफ्ज़ है COME, कम। कम माने आइए। अगर हम किसी को बोलेंगे आओ या बोलेंगे उसको आने के लिए, तो हम उसको अंग्रेज़ी में जो है कम बोलेंगे, COME, कम। कम माने आइए। तो हम इसको अब इंग्लिश में जानने की कोशिश करेंगे कैसे ये पढ़ते हैं। कम, कम, कम। जी। इसके बाद हमारे पास यहाँ पे एक दूसरा एक लफ्ज़ है IN, इन। इन हो गया मैं, इन के माने हैं मैं। तो अब हम इसको सुनेंगे। हाँ, इन के माने हैं मैं। उसके बाद है आउट, OUT, आउट। आउट माने बाहर, आउट माने बाहर। इन माने मैं, आउट माने बाहर। अब हम इस आउट को सुनेंगे, आउट, आउट। हाँ, उसके बाद हमारे पास यहाँ पे एक दूसरा एक लफ्ज़ है THIS, दिस।
دس معنی ہو گیا یہ، دس معنی یہ، تو اس کو سنیں گے دس، دس۔ اس کے بعد ہمارے پاس یہاں پہ دوسرا ایک لفظ ایک ہے THOSE، دوز۔ دوز معنی ان لوگوں کو، دوز معنی ان لوگوں، یعنی جس کے بارے میں بات ہو وہ پاس میں موجود نہ ہو، دوز، ان لوگوں کو۔ اب ہم اس کو سنیں گے ہاں دوز۔ اس کے بعد ہمارے پاس یہاں پہ دوسرا ایک لفظ ہے THEY، دے، THEY، دے، دے معنی ہو گیا وہ، یعنی انگریزی میں ہم دے لکھیں گے اور اردو میں وہ ہے۔ اب دے کو سنیں گے اس کے بعد ہمارے پاس یہاں پہ ایک دوسرا لفظ ایک ہے THESE، دیز، THESE، دیز، دیز معنی ہو گیا یہ، یعنی جس طرح ہم دس بولتے ہیں، یہاں پہ ہم نے اوپر دس لکھا، دس کو دیکھا تو دس کے معنی بھی یہ ہیں اور دیز کے معنی بھی یہ ہیں۔ اب ہم دیز کو سنیں گے اس کے بعد ہمارے پاس یہاں پہ دوسرا ایک لفظ ہے اوے، AWAY، اوے، اوے معنی دور، اوے کے معنی ہیں دور۔ اوے کو سنیں گے اس کے بعد ہمارے پاس یہاں پہ اور ایک لفظ ہے HE، ہی کے معنی ہیں وہ، ہی کے معنی ہیں وہ، ہی کو سنیں گے اس کے بعد یہاں پہ شی، یعنی ہی جو ہے ہی میل کے لیے استعمال ہوتا ہے، شی جو ہے وہ فیمیل کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو شی کے معنی بھی وہ ہیں، SHE، شی، شی معنی وہ، HE، ہی معنی وہ، شی معنی وہ۔ اب شی کو سنیں گے اب یہاں پہ دوسرا ایک لفظ ہے ALL، آل، آل کے معنی ہے تمام، تو اب اس آل کو سنیں گے یہ آل، آل کے معنی تمام۔ اس کے بعد ہمارے پاس یہاں پہ دوسرا ایک لفظ ہے HIM، ہم، ہم کے معنی ہے سے، جو ہم استعمال کرتے ہیں سے، اسے، ہم کے معنی اسے، تو اب ہم کو سنیں گے اس کے بعد یہاں پہ ایک اور لفظ ہے آئی، جس کو ہم استعمال کرتے ہیں، آئی کے معنی ہے میں، آئی کے معنی میں، تو ہم اس کو سنیں گے تو پیارے بچوں یہ ہمارے پاس کچھ بیسک ورڈز تھے، بنیادی الفاظ تھے جن کے ہم نے اردو میں ترجمہ جاننے کی کوشش کی۔ سب سے پہلا جو ہے ہیلو، ہیلو، ہائی، ہائی معنی ہیلو، اس کے بعد یس، یس کے معنی جی ہاں، اس کے بعد نو، نو کے معنی نہیں، اس کے بعد تھینکس، تھینکس کے معنی شکریہ، ویلکم، ویلکم کے معنی خوش آمدید، گو، گو کے معنی جاؤ، کم معنی آئیے، ان معنی میں، آؤٹ معنی باہر، دس معنی یہ، دوز معنی ان لوگوں کو، دے معنی وہ، دیز معنی یہ، اوے معنی دور، ہی معنی وہ، شی معنی وہ، آل معنی تمام، ہم معنی اسے، اور آئی معنی میں۔ تو بچوں آج کی کلاس میں اتنا ہی، انشاءاللہ دوسرے کلاس میں اس سے آگے ہم جاننے کی